बिल्लियाँ लाफानी हैं। इस सफेद बिल्ली ने मेरी तरफ देखा था और फिर आन की आन वो मेरी नज़रों के सामने से गायब हो गई थी। शेर की खाला से मुतल्लक हैरत अंगेज इंकशाफात बसूरत कहानी। क्या कभी आपने बिल्ली को गौर से भी देखा है? क्या आपने कभी ये अंदाज़ा लगाया है कि इसकी तेज़ और असर अफरीनी से पुर आँखों के पर्दों में क्या राज है? वो अपनी आंखें जो हर वक्त आपके सरापे का जायजा लेती रहती हैं। क्या कभी आपने किसी बिल्ली की कुव्वत तमीज़ और एहसास हिफाजत का अंदाज़ा लगाया है? या आपने इस जानवर में कभी अदम दिलचस्पी का मुजाहरा करने की बिना पर गौर किया है? तजर्बे से कबल मेरे नज़रियात इस जानवर के मुताल्लिक कतन ऐसे थे कि ये जानवर बेहद खुदगर्ज और बेहिस होता है, मगर अब ऐसा नहीं है। अब तो मेरे नज़रियात यकसर तब्दील हो चुके हैं। क्यों और कैसे, ये बताने से पहले मैं आपसे अपना ज़रूरी मुख्तसर तारुफ करवा दूँ तो बेहतर है। मेरा नाम सारिंग है। मैं रूहानियत का एक अदना तालिब इल्म हूँ। बिल्लियों के बारे में मुझे बचपन से ही एक अजीब तजस्सुस सा रहा और फिर वक़्त के साथ ये तजस्सुस तहकीक में तब्दील हुआ। फिर तहकीक तजर्बे में और तजर्बा तो मेरे ऊपर अनगिनत पुर असरार हक़ाइक़ का इंकशाफ कर गया। ये उस वक़्त की बात है जब मैंने अपना मकान तब्दील किया था तो एक 70 साला बूढ़ी खतून मेरी हमसाई बनी थी। उनसे मेरा अच्छा खासा तारुफ भी हो चुका था। चनाचा एक रोज़ वो अपनी लाठी टेकती मेरे घर चली आई थी। मालूम ये हुआ कि वो अपनी बिल्ली ढूंढ रही थी जो उनके ख्याल के मुताबिक मेरे घर चली आई थी। इन्हें अपनी बिल्ली तो मेरे घर से नहीं मिली थी, लेकिन अपनी बिल्ली के लिए उनकी मोहब्बत और परेशानी देखकर मुझे उनकी बिल्ली देखने का तजस्सुस हुआ था और मैंने सोच लिया था कि मैं किसी दिन उनके घर जाकर ही उस बिल्ली को देखूंगा, क्योंकि बकौल उस बूढ़ी खतून के वो अपनी बिल्ली को घर से बाहर एक कदम भी नहीं निकालने देती थी। फिर एक दिन मुझे ये मौका मिल गया था। इन्होंने मुझे अपनी छत से मेरे घर के सेहन में देखा था तो आवाज़ दी थी कि इनके घर की बिजली नहीं आ रही, शायद फ्यूज़ उड़ गया है। क्या मैं बिजली का काम जानता हूँ? मुझे बिजली के काम की अच्छी खासी समझ थी। वो सुबह का वक्त था जब मैं उन बूढ़ी खतून के घर गया था। उनके बाग में मैंने एक नहायत नफीस उम्दा किस्म की खाल व बाल वाली सफ़ेद बिल्ली देखी थी जो नीम ख्वाब दीदगी के आलम में बैठी हुई थी। मैं जो ही इसके करीब पहुंचा था वो बेहद सुस्ती से अपना जिस्म घसीटती हुई मेरी निगाहों से ओझल हो गई थी। जब वो जा रही थी तो मैंने उसकी पिछली टांगों पर काले से निशानात देखे थे। अपने काम से फारग होकर यानी बिजली का उड़ा फ्यूज दुरुस्त करने के बाद मैंने जब उस बिल्ली का जिक्र खतून से किया था तो वो तअज्जुब से मेरी तरफ देखते हुए बोली थी, मेरे पास या मेरे घर में अब कोई बिल्ली नहीं है। मेरी वो गुमशुदा बिल्ली तो मिली नहीं उस दिन के बाद। लेकिन जब इन्होंने मेरी ज़बानी बिल्ली का हुलिया सुना था तो मुझे हैरत से देखते हुए पूछा था, क्या वो वाकई एक सफ़ेद नफीस सी खाल वो बाल वाली बिल्ली थी? मैंने फ़ौरन ही दोबारा से बिल्ली की तमाम शक्ल और इसकी पिछली टांगों पर काले निशानात बताकर वसाहत कर दी थी। उन खतून ने अब तो मेरे ऊपर सवालात की बुछाड़ कर दी थी। फिर शदीद हैरत के आलम में बोली, ये कैसे मुमकिन है जबकि मेरी ये सफ़ेद बिल्ली तो 1 साल कबल मर चुकी है। फिर खतून ने मुझे मजबूर किया था कि मैं उनके साथ चलकर बाहर उस बिल्ली को तलाश करूं, लेकिन ऐसा करने पर बिल्ली नहीं मिली थी। बूढ़ी खतून तलाश के दौरान में उस बिल्ली को कैटी के नाम से पुकार रही थी। उनके कहने के मुताबिक कैटी ठीक 1 साल पहले मर चुकी थी और फिर वो बूढ़ी खतून ज़ोरों को तार रोने लगी थी। मैंने अपने तौर पर इन्हें काफ़ी तसल्ली देने की कोशिश की थी और कह दिया था कि वो वाकई कोई आवारा बिल्ली होगी जो कैटी से मिलती जुलती थी। मैंने उनको तो ये कह दिया था, लेकिन सच्ची बात तो ये थी कि मैं उस सफ़ेद बिल्ली को बुला ना सका था, क्योंकि वो मेरे ख्याल और नज़र में 100% कैटी ही थी। इस वाक़े को 2 माह गुजर गए थे कि एक रोज़ फिर मुझे वही सफ़ेद बिल्ली कैटी मुझे उन बूढ़ी खतून के घर नज़र आ गई थी। हुआ यूं था कि मेरे टेरेस से उनके बाग का कुछ हिस्सा नज़र आता था, वरना तो सारा बाग दरख्तों से घिरा हुआ था। मैंने देखा था कि घास पर 2 बिल्लियां खेल रही हैं। इनमें एक बिल्ली भूरे रंग की थी और दूसरी वही कैटी थी।
اس کی پچھلی ٹانگوں پر وہی مخصوص کالے نشان موجود تھے۔ میں دل ہی دل میں خوش ہونے کے ساتھ اس بات پر حیرت زدہ بھی تھا کہ اچانک اس سفید بلی یعنی کیٹی نے میری طرف دیکھا تھا، اور پھر آن کی آن میں وہ میری نظروں کے سامنے سے غائب ہو گئی تھی، اور وہاں صرف ایک بھورے رنگ کی بلی موجود تھی۔ یہاں صرف ایک بلی کا سایہ سا تھا۔ پھر وہ بری بلی اس سائے کے ساتھ کھیلنے میں مصروف ہو گئی تھی، جس کے بارے میں مجھے یقین تھا کہ وہ کیٹی کا سایہ ہے۔ مجھے جہاں اس بات کا 100% یقین تھا کہ میں کیٹی کو دیکھتا ہوں، وہاں ان خاتون کی بات پر بھی 1000% یقین تھا کہ ان کی بلی کیٹی مر چکی ہے۔ اب میں جتنا اس معاملے پر غور کرتا گیا، اتنا ہی میرا ذہن معاف ہوتا چلا گیا، اور پھر میں اپنے ایک ایسے واقف کار کے پاس گیا جس نے بہت سی بلیاں پال رکھی تھی۔ اس کو میں نے یہ ساری صورتحال بتانے کے بعد کہا کہ تم مجھے اپنی سیاہ بلی ازبیلا دے دو تاکہ میں دیکھ سکوں کہ میری ہمسائے کی بلی کیٹی کے مر جانے کے باوجود نظر آنے کی اصلیت اور حقیقت کیا ہے۔ میرے دوست نے اپنی بہت ہی پیاری پالتو سیاہ بلی ازبیلا مجھے اس تجربے کے لیے دے دی تھی۔ مجھے وہ دوپہر آج تک نہیں بھولی جب میں اس سیاہ بلی ازبیلا کو لے کر اپنی ہمسایہ بوڑھی خاتون کے گھر گیا تھا، اور میں نے وہاں جا کر ازبیلا کو آزاد چھوڑ دیا تھا۔ وہ سستی سے برآمدے کی طرف بڑھی تھی، اور پھولوں کے بیچ میں سے گزرتی ہوئی جب وہ برآمدے میں داخل ہونے لگی تو اس کے قدم اچانک جیسے ٹھٹک کر رک گئے تھے۔ اس نے اپنی دم ہلانا اور گھرانا شروع کر دیا تھا، اور اس کی آنکھیں اس جگہ پر مرکوز ہو گئی تھی جہاں کبھی میں نے کیٹی کو دیکھا تھا۔ میری ہمسایہ بوڑھی خاتون تیزی سے لاٹھی ٹیکتے باہر آ گئی تھی اور مجھ سے پوچھا تھا کہ اس بلی پر کیا قیامت ٹوٹ پڑی ہے جو اتنی تیزی سے گھرا رہی ہے۔ اس وقت آپ کی محرومہ بلی کیٹی کی روح ازبیلا کے سامنے موجود ہے، اس لیے یہ گھرا رہی ہے۔ ان بوڑھی خاتون نے تڑپ کر کہا تھا، کیا واقعی یہ سچ ہے کہ میری کیٹی اس کالی بلی کو نظر آ رہی ہے؟ ہاں، یہ بالکل سچ ہے کہ کیٹی کو ازبیلا دیکھ رہی ہے۔ اسی جگہ پر میں نے بھی آپ کی کیٹی کو دیکھا تھا۔ میں نے بوڑھی خاتون کی کیفیت کو دیکھتے ہوئے انہیں یقین دہانی کرائی تھی، اور پھر اچانک ہی وہ ہو گیا تھا جس کے بارے میں سوچنا تو دور کی بات مجھے گمان بھی نہ تھا۔ ازبیلا کی گھراہٹ کے ساتھ وہاں ایک اور بلی کی آواز یا گھراہٹ بھی آنے لگی تھی، اور اس کے ساتھ ہی میری ہمسایہ بوڑھی خاتون کی بھی خوشی یا پھر خوف سے کپکپاتی آواز بلند ہوئی تھی، یہ کیٹی ہے، یہ تو کیٹی کی آواز ہے۔ آپ اس بات کو مانیں یا نہ مانیں، لیکن میرا تجربہ اور مشاہدہ تو یہی بتاتا ہے کہ چھپائے جانوروں میں بلی سے زیادہ اسرار رکھنے والا اور کوئی جانور نہیں ہے، اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ قوت اور قوت تمیز ان بلیوں میں سب سے زیادہ ہوتی ہے۔ قدرت نے انہیں وہ پر اسرار قوت بھی دی ہے جو مادیات کے تمام مراحل آنے واحد میں طے کر سکتی ہیں، کسی بھی جسم میں حلول کر سکتی ہیں، کیونکہ ان کی قوت ارادی بے حد مستحکم ہوتی ہے۔ چنانچہ میں اپنے تجربات و نظریات کی روشنی میں یہ نتیجہ اخذ کر سکتا ہوں کہ بلیوں میں حیرت ناک حد تک قوت تحلیل موجود ہوتی ہے۔ وہ بادشاہ موت کے دوران اپنا طبی ڈھانچہ تبدیل کر سکتی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اب مجھے دیں اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیو کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔